राम मंदिर उद्घाटन के बाद देखें ख्वाजा का करिश्मा। जी हाँ दोस्तों, ख्वाजा हिंद के राजा का करिश्मा, एक ऐसा करिश्मा जो जिन्नात के बीच में हुआ। दोस्तों, देखकर आप सभी दंग रह जाएंगे। इस वक्त पूरा भारत राम मंदिर की उद्घाटन की खुशियां मना रहा है। खास करके सनातन धर्म के लोग, हिंदू धर्म के लोग, उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ और पीएम नरेंद्र मोदी सब राम मंदिर के लिए गए। जगह जगह पर उसकी तैयारियां किया गया। पूरे उत्तर प्रदेश, पूरे अयोध्या को सजा दिया गया। योगी आदित्यनाथ कई बार उसका जायजा लेने के लिए गए थे। दोस्तों, इधर जो भक्त थे राम मंदिर को लेकर जगह जगह जलसा जुलूस कर रहे हैं, खुशियां मना रहे थे। तो उसी बीच दोस्तों, ख्वाजा के दीवानों के लिए ये शानदार वीडियो है। अगर आप भी ख्वाजा के दीवाने हैं दोस्तों, तो हक मोइन या मोइन लिखकर कमेंट करें। दोस्तों, चलिए सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि अलैह का एक सनसनीखेज वाकया आज आप लोगों के सामने लेकर आ गए हैं। दोस्तों, जिसको सुनकर यकीनन हर एक दीवाना झूम उठेगा। और दोस्तों, सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि अलैह का वो मर्तबा है दोस्तों कि मुस्लिम तो मुस्लिम, गैर मुस्लिम भी उनके दीवाने हैं। हिंदू भी उनके दर पे जाते हैं, मुस्लिम भी सब उनके दर पे जाते हैं। बल्कि दोस्तों, कहा जाए कि अल्लाह के वलियों का जो दरबार है दोस्तों, हिंदू मुस्लिम एकता का सबसे बड़ा मिसाल है। चूँकि हर दरबार में हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सभी धर्म के लोग जाते हैं और अल्लाह के वलियों का दरबार हिंदू मुस्लिम एकता का पैगाम देता है, अमन देता है। चलिए दोस्तों, वीडियो का आगाज करते हैं। उम्मीद करेंगे चैनल को आपने सब्सक्राइब जरूर किया होगा। दोस्तों, रब की बारगाह में हम दुआ करेंगे कि या अल्लाह, जितने लोग इस वक्त इस वीडियो को देख रहे हैं उनके रोजी रोजगार में बेपनाह बरकतें अता फरमा। और अगर उनके माँ बाप दुनिया में जिंदा हैं तो उन्हें लंबी उम्र अता फरमा और उनके उम्र को दराज कर दे। जिनके माँ बाप में से कोई भी अगर इस दुनिया से या रिश्तेदार कोई भी इस दुनिया को छोड़कर चला गया है, या अल्लाह उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा, आमीन। दोस्तों, सुल्तानुल हिंद ख्वाजा गरीब नवाज के बचपन की है। जब ख्वाजा हिंद के राजा सुल्तानुल हिंद के सर से उनके वालिद का साया उठ गया तो उनके हिस्से में एक बागीचा, और वो कहा जाता है कि फलों का बागीचा था। वो फलों का बागीचा उनके हिस्से में आया जिसकी निगहबानी, देख रेख, बागबानी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि अलैह किया करते थे। अभी ख्वाजा हिंद के राजा, अभी उनकी उम्र बहुत ज्यादा नहीं थी। अपने बाग में जाते और क्या करते कि कुरान मुकद्दस से कुरान से किस कदर लगाव था मेरे ख्वाजा को। हम सब के ख्वाजा को जब काम करने के लिए जाते थे उस वक्त भी कुरान मुकद्दस को लेकर जाया करते थे। तो दोस्तों, अगर आप सभी ख्वाजा के दीवाने हैं तो कुरान मुकद्दस को अपने साथ रखे। काम हो ना हो, लहर हो बहर हो, हर जगह कुरान को रखे। दोस्तों, जब मौका मिले उसको पढ़ा करें, क्योंकि ख्वाजा गरीब नवाज जब मौका मिला करता था कुरान मुकद्दस की कसरत से तिलावत किया करते थे। दोस्तों, बागीचे में जाकर ख्वाजा गरीब नवाज कुरान मुकद्दस की तिलावत करते तो कुछ दिनों के बाद ख्वाजा गरीब नवाज ने ये देखना चाहा, चलो क्या उनको ये महसूस हुआ कि वो बागीचा में तो आते हैं लेकिन उनके आने से पहले कोई झाड़ू लगा देता है, बागीचा की साफ सफाई कर देता है, यहाँ तक कि पत्ता पेड़ से गिरने से पहले ही कोई उसको उठा लेता है, सफाई भी हो जाती है, पानी वगैरह भी फट जाता है। और फिर ख्वाजा गरीब नवाज किया करते, वहाँ आकर कुरान मुकद्दस पढ़ते रहते और कुरान मुकद्दस पढ़ते तो हर तरफ कुरान मुकद्दस की आवाज घटा छा जाती। दोस्तों, कि हर इंसान झूमने पर मजबूर हो जाया करता था।
کچھ دنوں کے بعد خواجہ غریب نواز کو یہ احساس ہوا کہ کچھ تو بات ہے کہ میں جب بھی یہاں پر آتا ہوں میرے آنے سے پہلے کوئی یہاں کی صفائی کر دیتا ہے، پانی پٹا دیتا ہے، تو کوئی ہر کام میرا کر دیتا ہے۔ آخر کیا بات ہے؟ ایک بار کیا تھا، خواجہ غریب نواز نے آواز دے کر کہا، سنو تم لوگ جو کچھ کر رہے ہو، جو کوئی بھی ہو، تم لوگ یہاں پر حاضر ہو جاؤ۔ میں جانتا ہوں تم یہاں پر کوئی اور ہو جو میرے کاموں کو کر دیتا ہے، تم جو بھی ہو یہاں پر حاضر ہو جاؤ۔ اب کیا تھا دوستو، اتنا کہنا تھا کہ اس باغ سے جنات 3-4 جنات اترتے ہیں دوستو، اور خواجہ غریب نواز کے سامنے حاضر ہو جاتے ہیں۔ وہ جن کہتے ہیں کہ حضور یہ سچ ہے کہ آپ کا کام ہم ہی کرتے ہیں، چونکہ حضور آپ جو قرآن مقدس پڑھتے ہیں، اس قرآن مقدس کو سن کر ہم لوگوں نے آپ کے قرآن پڑھنے کے طریقے کو، اپنے قرآن پڑھنے کے طریقے کو سدھارا ہے، اور اس لحاظ سے دوستو ہم یہاں پر آ کر آپ سے قرآن سنتے ہیں، اور ہم آپ سے قرآن پڑھنا ایک طریقے سے سیکھتے ہیں۔ اور چونکہ ہم لوگوں نے آپ سے قرآن مقدس کو پڑھنا کیسے پڑھا جاتا ہے، کیسے درست کیا جاتا ہے، اس لحاظ سے آپ ہمارے استاد ہیں اور ہم آپ کے شاگرد، تو شاگرد ہونے کے ناطے ہم لوگوں کو یہ کیسے گوارا ہوگا کہ ہمارا استاد آ کر جھاڑو لگائے، ہمارا استاد آ کر باغبانی کرے۔ اسی لیے حضور آپ کے آنے سے پہلے یہاں کی صاف صفائی ہم کر دیتے ہیں، یہاں جو بھی کام ہوتا ہے وہ ہم کر دیتے ہیں، چونکہ ہم لوگوں کو یہ قبول نہیں ہے کہ ہمارا استاد آ کر یہ کام کرے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے کام ہم کر دیں اور آپ سے ہم قرآن مقدس سنا کریں۔ آپ جب بھی قرآن مقدس کو سنتے ہیں اور اپنی یادداشت کو مضبوط کرتے ہیں، ہم اپنے قرآن مقدس کے پڑھنے کے طریقے کو صحیح کرتے ہیں دوستو۔ تو یہ ہے جلوہ خواجہ غریب نواز کا، یہ ہے جلوہ خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کا، کہ انسان تو انسان بلکہ جنات بھی خواجہ غریب نواز سے قرآن مقدس سیکھتے ہیں دوستو۔ سلطان الہند کا مرتبہ یہ ہے کہ انہی جناتوں نے کہا کہ جب تک ہم رہیں گے آپ ہمارے استاد ہیں اور ہم آپ کے دربار کی دربانی کرتے رہیں گے۔ پیارے دوستو، آج بھی یہ روایت مل جاتی ہے دوستو کہ غریب نواز کے دربار میں آج بھی جنات موجود ہوتے ہیں، آج بھی ان کے دربار میں دربانی کرتے ہوئے جنات نظر آ جاتے ہیں۔ ہاں دوستو، یہ ہماری آنکھوں میں وہ قوت نہیں ہے کہ ہم جناتوں کو ان کے صحیح شکل میں دیکھ لیں، لیکن حقیقت تو یہ ہے دوستو، آج بھی خواجہ غریب نواز کے دربار میں جن دربانی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ ہے خواجہ کا کرشمہ دوستو، یہ ہے خواجہ کا جلوہ۔ اگر آپ بھی خواجہ غریب نواز کے سچے دیوانے ہیں تو میں چاہوں گا آپ بھی قرآن مقدس کی تلاوت کیا کریں دوستو۔ بستی میں پڑھو، شہر میں پڑھو، بیابان میں پڑھو، بستی میں پڑھو، شہر میں پڑھو، بیابان میں پڑھو، اور دیوار گر جائے تو میدان میں پڑھو۔ اور یہ ہے خبر، نجومی کیا بتائیں گے تجھے، اگر کل کیا ہوگا تو پھر قرآن میں پڑھ دوستو۔ آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں ایک پھر نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔